तस्मा कुर्सी के आलम में हम आपके लिए लाए हैं ताज़ा हवा का एक दिल फरेब 75 साल जहालत और गुलामी की बंजर मिट्टी पर बरसने वाली शऊर और आज़ादी की पहली बारिश इमरान खान। जब तक आपका कप्तान खौफजदा नहीं तो आपको किसी से डर है? ना तलवार की धार से ना गोलियों की बौछार से, बंदा डरता है तो सिर्फ परवरदिगार से। Never has one man scared the establishment, the political parties as much as it is right now. You look at television, there is only one man which is featuring. जब ये मेरा नाम सुनते हैं तो इनकी कांपे टांगनी शुरू हो जाती है। मेरा चैलेंज है तुम्हें, जो मर्जी कर लो, तुम शिकस्त खाओगे, तुम हारोगे। हमारा पाकिस्तान, हम फैसला करेंगे, हम करेंगे कि मैं आखिरी सांस तक इस जुल्म के निजाम का मुकाबला करूंगा। ये गुलाम कौम का कोई मुस्तकबिल नहीं है और आजादी कोई प्लेट में रख के नहीं देता। आजादी के लिए लड़ना पड़ता है, जंजीरें गिरनी जाती, तोड़नी पड़ती है। मौलाना रूमी ने कहा, जब एक कौम अच्छे और बुरे की तमीज खत्म करती है, कौम मर जाती है। Are you enjoying this fight? Yes, because I think if I woke up and there was no challenge in my life, I would think it's the end of my life. जिस्म में गोलियां खा करके 150 पर्चे बर्दाश्त कर करके दहशतगर्दी के दांतों के चक्कर लगवा कर फिर भी आसमान को देखते हुए मुस्कुराता हुआ ये शख्स नारक का बच्चा है। खुदा की कसम गैरतमंद है ये। बहादुर माँ ने बहादुर बेटा पैदा किया है। बहादुर मान बहादुर बेटा पैदा किया है इमरान खान, एक ऐसा शख्स जिसने क्रिकेट के मैदान में अपनी पहचान बनाई। 1992 का वर्ल्ड कप जीत के कौम को फख्र का लम्हा दिया। फिर ये निकले एक नया पाकिस्तान बनाने और आगाज हुआ एक नई तहरीक का, जिसका मकसद पाकिस्तान को करप्शन से पाक एक इंसाफ पसंद मुल्क बनाना था। और इस तहरीक को नाम दिया गया तहरीक पाकिस्तान। इनका पहला जलसा लाहौर में मीनार पाकिस्तान के साए तले हुआ। वो मीनार पाकिस्तान जो आज भी याद ताज़ा करता है पाकिस्तान के बानी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की। लेकिन तब तो इन्हें इस जलसे से कोई बड़ी कामयाबी हासिल ना हुई। फिर इमरान खान ने दूसरों की सियासत पे नजर डाली, जहां पैसों पर, बिरयानी पर और झूठे वादे कर करके अवाम को पागल बनाया जा रहा था। इमरान खान ने अक्ल का मुजाहिरा करते हुए नई आने वाली जनरेशन को टारगेट किया और उन्हें बताया, डराना धमकाना कि जी हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, जो करना करो हम भी करेंगे। वापस धमकियां दो उनको, जो डराता है वापस डराओ उसको। लोगों को धमकियां देते हैं, वापस धमकियां दो इनको। ये होते कौन है आपको डराने वाले? आप हैं इस मुल्क की कि तोड़ दो ये खौफ के पुल को तोड़ दो। इसके अलावा इनमें एक जोश व जज्बा पैदा किया। इमरान खान ने ही बताया कि गलत को गलत कहो और सवाल करो इनसे, इनके पास यकीनन आपके जवाब नहीं होंगे। कि एक तो ये पढ़े लिखे ज्यादा नहीं है, दूसरे इनमें अकल भी बड़ी कम है। ये माशाल्लाह इन्होंने किया। फाइबर ग्लास कौन लाया था? फाइबर ग्लास बॉल, सॉरी फाइबर बॉल। एक तो खान साहब ने कहा था पढ़े लिखे नहीं, ऊपर से कोशिश नहीं करते। अच्छा, ये फाइबर वॉल। खैर वो वक्त आया जिन बच्चों को वो समझा रहे थे कि गलत के खिलाफ बोलो, वो नस्ल परवान चढ़ी, वोट की ताकत नस्ल के पास आई। और फिर 2018 में कई अरसे से चलती सियासत को उन्होंने नाको चने चबवाए और इस अरसे में पाकिस्तान के 22वें वजीर आजम बने। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। इस अरसे में एक वायरस परवान चढ़ा जिसे कोरोना वायरस कहा गया और देखते ही देखते इससे पूरी दुनिया ठप हो गई। पाकिस्तान में पैसों की हवस रखने वाले लोगों ने चीजें स्टोर करनी शुरू कर ली ताकि महंगे दामों इन्हें बेचा जा सके, जिससे पाकिस्तान मुआशी लिहाज से मुंह के बल आ गिरा। हर चीज की कीमत आसमान छूने लगी। यहाँ से आगाज हुआ एक प्रोपागेंडा का, जिनका कहना आज तक यही है कि इमरान खान ने अपनी दौरे हुकूमत में किया क्या है। ये देखो, इस वजीर आजम ने तो मुल्क के हालात को बेहतर बनाने के बजाय उसे और बिगाड़ दिया। इससे आगाज हुआ बगावत का, वो हुआ जो लगातार 75 साल से होता आ रहा है। इस मुल्क का रवाज है कि दूसरों के 5 साल पूरे होने से पहले ही उन्हें कुर्सी से नीचे
اتار لیا جاتا ہے۔ مئی 2023 جب عمران خان کو نیب نے مقدمے میں گرفتار کیا، اس کے بعد ہونا کیا تھا وہ جس کا سب کو معلوم ہے۔ 9 مئی دنگا فساد، فوج اور عوام آمنے سامنے، دشمنوں کی طرح پولیس کی طرف سے شیلنگ کی گئی، لاٹھی چارج کیا گیا، عوام کی طرف سے آگ لگائی گئی، پولیس والوں کی گاڑیوں تک کو جلایا گیا، جناح ہاؤس پر حملہ تک کیا گیا جس کا میں پرسنلی خلاف ہوں۔ اس مئی کے بعد حکومت نے سخت اقدامات کیے، ہزاروں افراد کو گرفتار کیا گیا، پی ٹی آئی پر دباؤ ڈالا گیا، پی ٹی آئی پر بات کرنے والوں کو اٹھایا گیا جن میں شامل ہیں شیر افضل مروت جیسے بہادر۔ اس کے بعد عوام کی اور پی ٹی آئی کی طرف سے جلسوں اور احتجاج کی کوشش کی گئی۔ ہر آئے دن سننے کو ملتا یہاں پر دفعہ 144 نافذ ہے۔ سوال کرتے کیوں تو جواب آتا یہاں پی ٹی آئی احتجاج کرنے والی ہے۔ یہ باتیں تو تھیں اب تک کی، مگر آج سے کچھ دن بعد یعنی 24 نومبر 2024 کو عمران خان نے فائنل کال دے رکھی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ شاید یہ اپنی بات سے پھر جائیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی کافی جلسوں میں انہوں نے ایسا ہی کیا، یہ تو پھر فائنل کال ہے۔ اس کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ آف پنجاب نے اسلام آباد میں 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دیا۔ پر سوال یہ ہے کہ کیا یہ احتجاج پرامن ہوگا؟ کیا یہ جدوجہد مزید پیچیدہ نہیں ہوگی؟ بالکل 9 مئی کے دن کی طرح۔ خیر یہ تو وقت ہی بتائے گا، کیونکہ کوئی بھی دودھ کا دھلا نہیں ہے، سب کی کوئی نہ کوئی خامی ہے۔ اور یاد رکھیے کہ ایسا ہی کسی کو سپورٹ کرنے کے بجائے اسے سپورٹ کریں جو آپ کے قریب ملک کے لیے اچھا ہو۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ایک پارٹی میں سب اچھے نہیں ہو سکتے۔ جیسے پی ٹی آئی میں موجود علیم خان کو فروری 2019 میں اریسٹ کیا گیا ان کی آف شور کمپنیز اور ان کے انڈکلیئرڈ ایسٹس کی وجہ سے۔ جہانگیر ترین پر 2022 میں منی لانڈرنگ کا الزام لگایا گیا۔ عثمان بزدار پر جولائی 2022 میں اللیگل ٹرانسفر اور پوسٹنگ کے الزامات پر انکوائری شروع کی گئی۔ اس کے علاوہ آصف علی زرداری دسمبر 2018 میں فیک بینک کیس کے انیشیٹڈ کیس میں پھنسے اور جون 2019 میں انہیں نیب کی جانب سے اریسٹ کیا گیا۔ اس کے علاوہ ہر وہ بڑی شخصیت جو آپ کے ذہن میں ہے کسی نہ کسی کیس میں پھنسی ہے۔ اب مجھے نہیں پختہ معلوم کہ واقعی ان ہستیوں نے ایسا کوئی جرم کیا ہے جس کی وجہ سے ان پر کیس رجسٹرڈ کیا گیا ہے۔ میں کیا یہ تو آپ بھی نہیں بتا سکتے۔ میرا مقصد اس سے صرف آپ کو آگاہ کروانا تھا کہ مشکل سے ہی کوئی اچھا لیڈر آتا ہے جو ملک کو حقیقی ترقی کی طرف لے جاتا ہے۔ اس کے علاوہ میرا یہ چیلنج ہے ان کو، آپ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ جس دن میں نے کال دی آپ یہ نہیں برداشت کر سکیں گے، کیونکہ لوگ تو آگے آپ کو گالیاں نکال رہے ہیں، پبلک میں آپ نہیں نکل سکتے۔ پبلک میں جاتے ہیں لوگ ان کو چور کہتے ہیں، باہر کی سازش کے اوپر ہمارے اوپر چور مسلط کیے گئے ہیں، یہ بالکل برداشت نہیں کر سکے۔ وہ کہہ رہے ہیں نا انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے والی ہیں۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی اور آپ کے لحاظ سے کون بہتر لیڈر ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔